Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is our third lecture and this is about the powers and functions of parliament. पार्लियामेंट को हम उर्दू में मुकन्ना भी कहते हैं, कानून साज असम्बली भी कहते हैं और इंग्लिश में पार्लियामेंट को लेजिस्लेचर भी कहते हैं. सो in this lecture we will discuss the powers and functions of the parliament. फर्स्ट फंक्शन जो है या फंडामेंटल फंक्शन जो है किसी भी पार्लियामेंट का पूरी वर्ल्ड में, डैट इज़ द लेजिस्लेटिव पावर ऑफ द पार्लियामेंट या कानून साजी की जो ताकत है पार्लियामेंट की या कानून साज इदारे की, वो है जिसको हम लॉ मेकिंग पावर भी कहते हैं. पार्लियामेंट बुनियादी तौर पर दो तरह की कानून साजी करती है. एक कॉन्स्टिट्यूशनल जो मेकिंग है या कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग है वो करती है, एंड सेकंड इज़ अबाउट द ऑर्डिनरी लॉ. देयर इज़ डिस्टिंक्शन बिटवीन द कॉन्स्टिट्यूशन एंड ऑर्डिनरी लॉ. कॉन्स्टिट्यूशन या दस्तूर जो होता है वो किसी भी रियासत का, किसी भी स्टेट का सुप्रीम लॉ होता है. इसके अलावा बाकी जितने भी लॉज होते हैं वो सारे जो हैं वो अंडर दी कॉन्स्टिट्यूशन होते हैं या कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे होते हैं. सो पार्लियामेंट का पहला फंक्शन जो है वो कानून साजी है और कानून साजी में वो आइन भी बनाती है और ऑर्डिनरी लॉज जो हैं वो भी बनाती है. सेकंड फंक्शन एंड पावर ऑफ द पार्लियामेंट इज़ अबाउट द एग्जीक्यूटिव पावर्स. एग्जीक्यूटिव पावर्स क्या होती हैं किसी मुकन्ना की? टेक फॉर एग्ज़ाम्पल, कोई भी मुकन्ना जो है वो पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत में स्पेशली जो है वो अपोजिशन और हुकूमत दोनों पर मुश्तमिल होती है. सो अपोजिशन जो होती है वो जो हुकूमत होती है उसका एहतसाब करती है पार्लियामेंट में, उसकी निगरानी करती है, उसकी कारकर्दगी को मॉनिटर करती है. सो इस तरह से वो जो एग्जेक्टिव या इंतज़ामिया होती है उसका एहतसाब करती है. इसके डिफरेंट मेथड्स हैं, मसलन सवालात के ज़रिए एहतसाब करती है, तनकीद के ज़रिए करती है, तहरीक इल्तवा के ज़रिए करती है. इस तरह के डिफरेंट जो पार्लिमानी प्रोसेसेस होते हैं उनके ज़रिए वो इंतज़ामिया का एहतसाब करती है. थर्ड फंक्शन ऑफ द पार्लियामेंट इज़ अबाउट द इलेक्टोरल पावर्स ऑफ द पार्लियामेंट. इंतखाबी जो इख्तियारात हैं मुकन्ना के, अगर आप पाकिस्तान में देखें जनरली तो पार्लियामेंट जो है वो जो सदर का इंतखाब होता है वो करती है. पार्लियामेंट स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का जो है वो इंतखाब करती है. पार्लियामेंट चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट का इंतखाब करती है. सो पार्लियामेंट के इन फ़राइज़ को या फंक्शंस को या ताकत को हम जो है वो इलेक्टोरल पावर्स ऑफ दी पार्लियामेंट जो है कहते हैं. कमिंग टू दी नेक्स्ट स्लाइड, पॉइंट नंबर 4, फाइनेंशियल पावर्स ऑफ दी पार्लियामेंट. मालियाती पावर्स क्या हैं, मालियाती इख्तियारात क्या हैं पार्लियामेंट के पास? सबसे बड़ा जो मालियाती इख्तियार है मुकन्ना के पास या पार्लियामेंट के पास वो फाइनेंस बिल की मंजूरी देना है. फाइनेंस बिल को हम बजट भी कहते हैं और बजट जो है वो हर साल में एक दफ़ा पास किया जाता है जिसको पार्लियामेंट पास करती है. बजट में जो है वो बुनियादी तौर पर हम अपने इनकम और एक्सपेंडिचर्स जो हैं उनकी एक बैलेंस शीट बनाते हैं या उनका जायज़ा लेते हैं और हम देखते हैं कि हमारे पास कितना रेवेन्यू जो है वो जनरेट हो गया है या इन नियर फ्यूचर जो है वो होगा, और उसके अकॉर्डिंगली हम जो डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स होते हैं मसलन हेल्थ के शोबे में, मसलन एजुकेशन के शोबे में, मसलन ट्रांसपोर्टेशन के शोबे में, मसलन हाईवेज़ के शोबे में, तो हम फिर उसकी अमाउंट डिटरमिन करते हैं कि कितनी जो अमाउंट ऑफ मनी है वो हमने हेल्थ में इन्वेस्ट करनी है, वो हमने एजुकेशन में इन्वेस्ट करनी है, वो हमने
ڈیفنس میں انویسٹ کرنی ہے، وہ ہم نے سوشل سروسز میں انویسٹ کرنی ہے. تو یہ سب جو ہے یہ بجٹ کے ذریعے جو ہے وہ ہوتا ہے، جس کو فائنینس بل بھی کہتے ہیں. اور اس فائنینس بل یا بجٹ کو جو ہے وہ آپ کی پارلیمنٹ انٹروڈیوس کرتی ہے، پاس کرتی ہے، اور اس کے اوپر انتظامیہ جو ہے وہ عمل درآمد کرتی ہے. اسی طرح پوائنٹ نمبر 5 ہے، دیٹ از اباؤٹ دی وینٹیلیشن آف گریوینسز، کہ پارلیمنٹ یا مقننہ جو ہے اس میں بنیادی طور پر شکایات کا بھی ازالہ ہوتا ہے. یہ اٹ از اے کائنڈ آف وینٹیلیٹر، یا اٹ از اے کائنڈ آف process in which ventilation of grievances of people is done، جس میں اپوزیشن جو ہے یا جو انڈیویجول ممبرز آف دی پارلیمنٹ ہوتے ہیں وہ اپنے حلقہ کی یا اپنے جو الیکٹورل ایریا ہوتا ہے اس کی جو شکایات ہوتی ہیں لوگوں کی وہ حکومت وقت تک پہنچاتے ہیں. سو اس طرح سے ایک وینٹیلیشن بھی ہوتی ہے. پوائنٹ نمبر 6 از اباؤٹ دی جوڈیشل پاورز آف دی پارلیمنٹ. جوڈیشل پاور سے ہرگز یہ مراد نہیں ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ اس کے سامنے کوئی کیسز آتے ہیں جن کو وہ ڈیسائیڈ کرتی ہے، بلکہ جوڈیشل پاور سے مراد یہ ہوتا ہے کہ پوری ورلڈ میں پارلیمنٹ کی جوڈیشل پاور سے مراد یہ ہوتا ہے کہ وہ ججز کی اپوائنٹمنٹ کرتی ہے جو سپیریئر جوڈیشری کے ہوتے ہیں، مثلا ہائی کورٹس کے یا سپریم کورٹس کے. اسی طرح پارلیمنٹ جو ہے یا مقننہ جو ہے وہ ججز کی امپیچمنٹ بھی کرتی ہے، مواخذہ بھی کرتی ہے اس صورت میں کہ اگر کوئی جج جو ہے وہ فزیکلی انکیپیبل ہو اپنی جو ڈیوٹیز ہیں ان کو پرفارم کرنے میں، یا وہ کسی مس کنڈکٹ کا مرتکب ہو. تو اس صورت میں جو پارلیمنٹ ہوتی ہے اس کے پاس یہ پاور ہے کہ وہ ججز کا مواخذہ کرے. 7th اینڈ دی لاسٹ پوائنٹ از اباؤٹ دی امپیچمنٹ آف پریزیڈنٹ. اس سے مراد یہ ہے کہ صدر کا مواخذہ جو ہے، اور اس کی بھی کچھ گراؤنڈس ہیں جن کے اوپر صدر کا مواخذہ ہو سکتا ہے. مثلا وہ فزیکلی انکیپیبل ہو یا کسی ایسی اسٹیٹ میں ہو کہ وہ اپنی ڈیوٹیز اور فنکشنز جو ہیں وہ پرفارم نہ کر سکتا ہو، تو پارلیمنٹ کے پاس یہ طاقت ہے کہ وہ مواخذہ کے ذریعے صدر کو ہٹا دے. یا صدر کسی بہت کراس مس کنڈکٹ کا یا جرم کا جو ہے وہ ارتکاب کرے، تو ایسی صورت میں بھی جو پارلیمنٹ ہے اس کے پاس یہ اختیار ہے یا اس کے پاس یہ طاقت ہے کہ وہ صدر کا مواخذہ کرے اور صدر کو ہٹا دے. تھینک یو سو مچ. دس از دی اینڈ آف دی 3rd لیکچر. یہاں پہ جسٹ بہت بریف سی میں ایکسپلینیشنز دے رہا ہوں جسٹ انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے. When we will discuss the things, we will discuss these things in a little bit greater detail. Thank you so much.